सातवें पारे से आज की तरावी की इब्तिदा होती है। इब्तिदा ही में रब्बुल जलाल कसम से खुदा के गुफ्तगू फरमाता है। कसम उठाना इस्लाम में जायज़ है, लेकिन जब जरूरत हो। बिला वजह शरई कसम उठाना या बात बात पर कसम उठाना ये ममनू है। यहाँ तक कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो सौदा बेचते हुए, चीज बेचते हुए कसम उठाएगा तो उसका माल तो बिक जाएगा लेकिन बरकत खत्म हो जाएगा। हालांकि वो सच्ची कसम खा रहा है, वो सच्ची बात कह रहा है कि ये चीज मुझे इतने की पड़ी है, मैं इतने की दे रहा हूँ, वो सच्ची बात कह रहा है। लेकिन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उसका माल बिक जाएगा लेकिन बरकत खत्म हो जाएगी। लिहाजा कसम बिना वजह शरई नहीं उठानी चाहिए। वजह शरई क्या हो सकती है? जैसे किसी की इज्जत की बात, तो आपने अगर कसम उठानी पड़े तो आप जो है कसम उठाकर उसकी इज्जत को बचा ले या अपनी इज्जत को बचा ले, अपनी जान को बचा ले। इस तरीके की कोई शरई हाजत हो तो कसम उठाए। वरना जिस तरह सौदा बेचते हुए बात बात पर लोग कसम खाते हैं कि ईमान से यकीन कर, अल्लाह की कसम, कमाना कुछ नहीं, खिदमत कर ले या 10 रुपए मिल जाए या 100 रुपए मिल जाए, क्या जरूरत है कसम उठाने की? भाई ये माल है, खरीदना है, खरीदो नहीं चाहिए, खरीदो, कसम ना हो। फिर कसम की दो किस्में हैं कि एक कसम है माजी की, एक कसम है मुस्तकबिल की। अगर तो किसी ने माजी की कसम उठाई कि खुदा की कसम, मिसाल के तौर पर मैंने पान खाया था, तो अब जो है ये पीछे की कसम खा रहा है तो ये मुनाकिद नहीं होगी, मतलब इस पर कोई कफारा नहीं। अगर वो झूठ बोलेगा तो गुनाहगार होगा, कफारा नहीं होगा। लेकिन अगर वो मुस्तकबिल की कसम उठाता है कि खुदा की कसम मैं आइंदा पान नहीं खाऊंगा, और अब अगर वो पान खा लेता है तो उसकी कसम टूट जाएगी और उस कसम का कफारा उसको अदा करना होगा। सिर्फ तौबा से काम नहीं चलेगा। कसम का कफारा यह है कि 10 मिस्कीनों को खाना खिलाना, गर्दन आजाद करना। अब आजकल गुलामी का तो है नहीं, 10 मिस्कीनों को खाना खिलाए। या फिर अगर वो खुद मिस्कीन है, उसके पास माल नहीं है, तो फिर वो लगातार 3 रोजे रखेगा। तो हमारे यहाँ पर जो है बात बात पर कस्में खाई जाती है। कस्मों को अपने दरमियान से जितना हो सके दूर रखें और जरूरत हो तो फिर जो है कसम की तरफ जाया जाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कसम रखी है, लेकिन जब जरूरत हो तो तब इसको उठाया जाए। फिर जो है आगे चले तो आगे सूरह अनआम की इब्तिदा होती है और सूरह अनआम में अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है वल हयातुद दुनिया इल्ला लइबुन वला। ये जो दुनिया की जिंदगी है ये तो खेल कूद है, ये खेल कूद है। यहाँ तक के बड़े से बड़ा बिजनेसमैन है वो भी खेल कूद कर रहा है, छोटा बच्चा है तो वो भी खेल कूद कर रहा है, क्योंकि वल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, ये दुनिया की जिंदगी धोखा है। जो नजर आ रहा है वो है नहीं, जो है वो नजर नहीं आ रहा। जो नजर आ रहा है वो ये क्या है? वो ये दुनिया है, ये फैक्ट्रियां है, ये मकानात है, ये प्लॉट है, ये ऐशो इज्जत है, ये नजर आ रहा है, लेकिन ये असल में है नहीं, मतलब इसको खत्म होना। और जो नजर नहीं आ रहा वो जन्नत की जिंदगी है, वो कभी खत्म नहीं होनी। तो लाखों लाइब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया की जिंदगी को कहा। और दुनिया की जिंदगी लाखों लाइब किस तरह है कि आदमी अपनी सारी तवानाइयां जो है दुनिया में खर्च कर दे और दुनिया की दौलत बनाने में लगा दे, तो गोया कि वो खेलकूद कर रहा है और अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ वो तवज्जो नहीं करता, दीन की तरफ तवज्जो नहीं करता, अपनी आखिरत को बेहतर नहीं बनाता। तो गोया कि वो खेलकूद में लगा हुआ है, खेलकूद में लगा हुआ है और वक्त उसका खत्म हो जाएगा। फिर वो कहेगा कि मुझे थोड़ा वक्त मिल जाए, लेकिन अब जो है वक्त में कोई गुंजाइश नहीं होगी। आगे चले तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह अनआम में इरशाद फरमाया कि वला तक़तुलू औलादकुम मिन इमलाक़, अपनी औलाद को माल की वजह से कत्ल न करो। अगर कोई औलाद है तो औलाद को माल की वजह से कत्ल ना करो। इतने ही वाक़यात ऐसे होते रहते हैं कि बाप ने अपने बच्चों की जान ले ली, अपनी बीवी की जान ले ली, बाप ने जहर देकर, माँ ने जहर देकर खुद भी जहर खा लिया और पूरी फैमिली मर गई। इसकी वजह से
مال کی وجہ سے، یا پھر اولاد ابھی جو ہے پیٹ میں ہے، صرف اس لیے جو ہے اس کو مارا جا رہا ہے، ختم کیا جا رہا ہے کہ ختم کھائیں گے کیا؟ کھائیں گے کیا؟ تو یاد رکھیں کہ کھلانا پلانا ہم نے نہیں ہے، کھلانا اللہ نے۔ یہ تو فیملی پلاننگ والے ہیں، یہ انگریز لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ بچے دو ہی اچھے، اگر تمہارے 3-4 بچے ہو جائیں گے تو کھاؤ گے کیا؟ تو جناب علی ہمیں تم نے نہیں کھلانا، اللہ نے کھلانا ہے۔ پاکستان جب بنا تھا تو پاکستان کی آبادی چند کروڑ تھی، کوئی 3-4 کروڑ تھی۔ اس وقت یہ سوچا جاتا تھا کہ پاکستان تو بن گیا، اگر اس کی آبادی ڈبل ہو گئی، 8 کروڑ ہو گئی، تو پھر کہاں سے ہم خوراک لائیں؟ اور ڈبل ہو گئی تو پھر ہم کہاں سے خوراک لائیں؟ تو اللہ کے بندوں اس میں کوئی سوچنے کی بات نہیں ہے، خوراک اللہ نے دینی ہے، خوراک اللہ نے دینی ہے، وہ اللہ ہی ہے کہ زمین میں آپ ایک بیج بوتے ہیں، بوریاں بھر بھر کر اٹھاتے ہیں، بوریاں بھر بھر کر اٹھاتے ہیں کہ اللہ ہی عطا کر رہا ہے۔ رزق اللہ نے دینا ہے، اولاد کو رزق کی وجہ سے قتل نہیں کیا جائے گا۔ ہاں آپ جو ہے پلاننگ کر سکتے ہیں، لیکن اچھی نیت کے ساتھ ہو سکتی ہے، یا پھر جو ہے صحت کا مسئلہ ہے تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ہو سکتا ہے روک لے، پھر جو ہے وہ سمجھے، وہ سمجھ جائے کہ اگر تو جو ہے بچوں کی تربیت کا مسئلہ ہو سکتا ہے تو پھر جو ہے وہ تربیت کی طرف توجہ کرنے کی کوشش کرے، اور تربیت کا فقدان اگر آ رہا ہے، تربیت کا مسئلہ آ رہا ہے، تو اس صورت میں جو ہے گنجائش نکل سکتی ہے۔ لیکن اگر کوئی اس وجہ سے بچوں کی طرف نہیں جا رہا کہ کھلائیں گے کیا، کھائیں گے کیا، تو کھلانا پلانا تو اللہ نے، کھلانا پلانا اللہ نے ہے۔ جس کی میں آپ کو مثال دوں، شاید کسی کی توجہ نہ جاتی ہو، کسی کے گھر میں اگر فیملی کے 6 افراد ہیں یا 7 افراد ہیں، اور عید کے اگر وہ 4 جوڑے بھی سلوا رہے ہیں تو 7 چوک 28، یعنی اس ایک فیملی کے 28 جوڑے سل رہے، 28 جوڑے، اور اس پہ اور ایک فیملی کو روزانہ آپ کھلا پلا رہے ہیں، اور آپ کے معاملات بہترین چل رہے ہیں۔ یہ کون چلا رہا؟ اللہ چلا رہا ہے۔ بعض اوقات جو متوسط آدمی ہے وہ سوچتا ہے تو وہ دنگ رہ جاتا ہے کہ کون برا کر رہا ہے، یقیناً اللہ کر رہا ہے، اللہ کر رہا ہے۔ تو ہمیشہ اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے، اور فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الْفَوَاحِشَ، بری چیزوں کی طرف، فحش کلامی، فحش باتوں کی طرف نہ جاؤ، اور وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي، اور اپنے نفس کو، اس نفس کو قتل نہ کرو جس کا قتل کرنا اللہ تعالیٰ نے حرام رکھا ہے، اور وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ، یتیم کے مال کی طرف بھی نہ بڑھو، اگر یتیم کا مال نہ کھاؤ اس سے باز رہو، اور فرمایا کہ مَنْ جَاءَ بِالْحَسَنَةِ فَلَهُ عَشْرُ أَمْثَالِهَا، یہ اللہ کی ہم پر کرم نوازی ہے کہ کوئی ایک نیکی کرتا ہے تو فَلَهُ عَشْرُ أَمْثَالِهَا، اللہ تعالیٰ ایک کا اس کو 10 عطا فرماتا ہے۔ اور آگے فرمایا وَمَنْ جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَىٰ إِلَّا مِثْلَهَا، تو فرمایا کہ اور جو گناہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک گناہ کے بدلے ایک ہی گناہ کا، ایک گناہ کے بدلے ایک ہی گناہ اس کے نامہ اعمال میں لکھا جاتا ہے۔ لیکن کوئی بندہ ایک نیکی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک کے بدلے 10 عطا فرماتا ہے۔ اور آگے فرمایا قُلْ إِنَّ صَلَاتِي، اے محبوب آپ فرما دیجیے، اور ہمیں بھی یہی جذبہ رکھنا چاہیے، إِنَّ صَلَاتِي، بے شک میری نماز، وَنُسُكِي، اور میری قربانی، وَمَحْيَايَ، اور میری زندگی، وَمَمَاتِي، اور میری موت، للہ رب العالمین، اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ کہ ہماری زندگی کا مقصد ہونا چاہیے کہ جو میری نماز ہے اللہ کے لیے، میرا صدقہ و خیرات ہے اللہ کے لیے، میری قربانی ہے تو اللہ کے لیے، میری حیاتی ہے یعنی میں زندہ ہوں اور میں جیوں تو اللہ کے لیے جیوں، مخلوق کی خدمت کرتا رہوں، اللہ کی فرما برداری کرتا رہوں، ومماتی، اور جب میں مروں تو اللہ کے لیے مروں، للہ رب العالمین۔ رب تعالیٰ قرآن کے نور سے ہمارے دلوں کو منور فرمائے، آمین بجاہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔